हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए अहम खबर से आपको आगाह करते हैं। बेरोजगारी का इफरत मसीहाओं को भी निगल गया है। आला तालीम याफ्ता डॉक्टर्स के लिए नौकरी का हसूल मुश्किल तरीन हो गया। THQ रहीम यार खान में डॉक्टर की सीट्स कम और उम्मीदवार ज्यादा हैं। 6 मेडिकल ऑफिसर्स के लिए 817 उम्मीदवार मैदान में आ गए हैं। WMO की 9 सीट्स के लिए 686 उम्मीदवार ख्वाहिशमंद हैं। विहाड़ी में भी 101 सीटों पर इंटरव्यूज लिए जा रहे हैं। आपको बता रहे हैं बेरोजगारी का इफरत मसीहाओं को भी निगल गया है। आला तालीम याफ्ता डॉक्टर्स के लिए नौकरी का हसूल अब काफी मुश्किल हो गया है। THQ रहीम यार खान में डॉक्टर की सीट्स कम और उम्मीदवार ज्यादा हैं। 6 मेडिकल ऑफिसर्स के लिए 817 उम्मीदवार मैदान में आ गए हैं, जबकि WMO की 9 सीटों के लिए 686 उम्मीदवार ख्वाहिशमंद हैं। कबीरवाला में कीमती दरख्तों का कत्ले आम होने लगा है। बॉयज एलिमेंट्री स्कूल के हेड मास्टर की मनमानियां जारी हैं। इमारत की तामीर के लिए सरसब्ज दरख्तों को कटवा दिया गया है। 25 लाख से जायद मालियत के दरख्त 1,15,000 में फरोख्त होने लगे हैं। महकमा तालीम ने महकमाना कार्रवाई का कहकर मामला टरखा दिया है। इमारत की तामीर के लिए सरसब्ज दरख्तों को कटवा दिया गया है। 25 लाख से जायद मालियत के दरख्त 1,15,000 में फरोख्त किए जा रहे हैं। कबीरवाला में कीमती दरख्तों का कत्लेआम जारी है। हायर एजुकेशन कमीशन का बड़ा फैसला सामने आया है। कॉलेजेस में MPhil और PhD में दाखिलों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। यूनिवर्सिटी से इल्हाक शुदा कॉलेजेस को दाखिलों से रोक दिया गया है। HEC MPhil और PhD डिग्रियों की तस्दीक नहीं करेगी। HEC कॉलेजेस में दाखिलों से मुतालिक स्टूडेंट्स अलर्ट जारी कर दिया गया है। यूनिवर्सिटी से इल्हाक शुदा कॉलेजेस को दाखिलों से रोक दिया गया है। कॉलेजेस में MPhil और PhD में दाखिलों पर अब पाबंदी लगा दी गई है। हायर एजुकेशन कमीशन का ये बड़ा फैसला सामने आया है। HEC MPhil और PhD डिग्री की तस्दीक नहीं करेगी। HEC कॉलेजेस में दाखिलों से मुतालिक स्टूडेंट्स अलर्ट जारी कर दिया गया है। HEC MPhil और PhD डिग्री की तस्दीक अब नहीं करेगी। यूनिवर्सिटी से इल्हाक शुदा कॉलेजेस को दाखिलों से रोक दिया गया है। कॉलेजेस में MPhil और PhD में दाखिलों पर पाबंदी आयद कर दी गई है। हायर एजुकेशन कमीशन का ये बड़ा फैसला सामने आया है। इसी पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अकमल सोमरो से। जी अकमल सोमरो, बताइएगा क्या डिटेल्स है? जी, हायर एजुकेशन कमीशन ने बिल्कुल ये वाज़ेह कर दिया है कि सरकारी और प्राइवेट यूनिवर्सिटियों के साथ जो एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं और इदारे हैं, वहाँ पर MPhil और PhD में दाखिले करने की इजाज़त नहीं होगी। और इन कॉलेजों में अगर MPhil और PhD में दाखिले हुए तो हायर एजुकेशन कमीशन के नज़दीक ये दाखिले गैर कानूनी होंगे। और कमीशन ने तलबा को तंबीह की है कि वो एफिलिएटेड कॉलेजेस में MPhil और PhD के किसी भी प्रोग्राम में दाखिला हासिल करने से गुरेज करें। इसी तरह हायर एजुकेशन कमीशन ने ये भी वाज़ेह कर दिया है कि अगर इन कॉलेजों में दाखिले हुए और दाखिले के बाद तलबा को डिग्रियां जारी की गई तो कमीशन इन डिग्रियों की तस्दीक नहीं करेगा। और यूनिवर्सिटियों को इस बात का पाबंद बनाया गया है कि वो नज़र रखें कि कोई भी एफिलिएटेड कॉलेज MPhil और PhD प्रोग्राम में दाखिलों के लिए इश्तिहार जारी ना करे। इश्तिहार जारी ना करे। बहुत शुक्रिया अकमल सोमरो, आप हमें अपडेट कर रहे थे। सर्दी की शिद्दत में इजाफा और ओमिक्रॉन का खदशा। मौसम सरमा की छुट्टियां 6 से 13 जनवरी तक बढ़ाने का ऐलान कर दिया गया है। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का छुट्टियों में इजाफे पर गौर। फैसला सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन की मुशावरत से ही किया जाएगा। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट का छुट्टियों में इजाफे पर गौर किया जा रहा है। मौसम सरमा की छुट्टियां 6 से 13 जनवरी तक बढ़ाने का इम्कान है। PMS का इम्तिहान देने वालों के लिए बड़ी खबर सामने आई है। वज़ीर आला का उम्मीदवारों को उम्र में 2 साल तक की रियायत देने का इंदिया दे दिया गया है। PMS का इस साल इम्तिहान नहीं हो सकता है। कैबिनेट कमेटी ने उम्र में 1 साल की रियायत की सिफारिश कर दी है। वज़ीर आला ने उम्र में 1 साल रियायत की समरी वापस कर दी थी। वज़ीर आला ने कैबिनेट कमेटी को दोबारा गौर करने का मशवरा दिया है। बात करते हैं खाद बहरान की, तो जनूबी पंजाब के किसानों को खाद नहीं मिली है। किसान खाद के लिए खार होने लगे हैं। तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब नदीम कुरैशी कहते हैं खाद का बहरान नहीं है। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं जुनैद अनवर से। जी जुनैद, बताइए।
बिल्कुल जनूबी पंजाब का किसान खाद से महरूम, किसान खाद के असूल के लिए लंबी कतारों में लगने पर मौजूद, जबकि हुकूमत का एक दफा फिर यही कहना है कि खाद का बहरान नहीं मौजूद। तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब नदीम कुरैशी हमारे साथ मौजूद से बात करेंगे। नदीम साहब, कैसे देखते हैं कि खाद का बहरान जो है वो इससे सर उठाए हुए है, गंदम की फसल तैयार होने वाली है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं रूही न्यूज़ का बड़ा शुक्रगुजार हूँ कि आप हमेशा बड़े अहम मौज़ूआत को ज़ेर बहस लाते हैं ताकि आम आदमी तक हकीकत पहुँच सके। पिछले 30 से 40 साल में कोई दौर ऐसा नहीं आया कि काश्तकार खुशहाल हो। ये पिछले 3 साल ऐसे थे प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की लीडरशिप में, तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट में, कि पंजाब के काश्तकारों को ना सिर्फ अल्लाह की तरफ से मेहरबानी उन पे हुई कि चूंकि गवर्नमेंट की पॉलिसियाँ थी, उनकी बम्पर क्रॉप्स हुई, फिर उन क्रॉप्स के पेमेंट्स उनको गवर्नमेंट ने इंश्योर किया कि बर वक्त मिले। गन्ने का काश्तकार अपनी प्रोडक्शन के बाद ट्रॉलियां खड़ी करके शुगर मिल्स के बाहर 2-2 महीने इंतजार किया करता था और दुनिया के लिए आने जाने की तकलीफ हुआ करती थी। पहली बार ऐसा हुआ गन्ने के काश्तकार को पैसे मिले, गंदम के काश्तकार को बर वक्त पैसे मिले। हो ये रहा है कि लोग इस मुआशरे में, इस सोसाइटी में कुछ ऐसी काली भेड़ें भी मौजूद हैं, बड़ी तादाद में वो काली भेड़ें मौजूद हैं कि जब भी कोई किसी चीज़ की ज़रूरत बढ़ती है तो वो कोशिश करते हैं उसको स्टॉक किया जाए। शायद आम आदमी ये लाइंस देखकर टीवी में जो दिखा रहा है कि जी खाद नहीं मिल रही और सोशल मीडिया पे कैंपेन जारी है जिसको बाकायदा अपोजिशन की हमायत हासिल है, वो कोशिश करते हैं हमारे अपोजिशन के लोग चीज़ों को प्रोपगेट किया जाए। वो कौम के जख्मों पर मरहम रखने की बजाय जलती पर तेल डालते हैं। मैं आपको अर्ज कर दूं, आम आदमी को पता होना चाहिए कि पाकिस्तान में इस वक्त जितनी हमारी खाद की जरूरत है उतनी खाद हमारे पास है। जी बिल्कुल, तर्जुमान वज़ीर आला पंजाब नदीम कुरैशी का कहना है कि हुकूमत जो है वो गंदम का जो है टारगेट भी अपना जो है अचीव करेगी। साथ साथ उनका ये भी कहना था कि पाकिस्तान के अंदर जो वाफर मिकदार में मौजूद है, जरूरत वाफर मिकदार में मौजूद है। जुनैद, आपका शुक्रिया। मुल्तान में LPG एसोसिएशन की जानिब से सिविल डिफेंस के खिलाफ एहतजाज का सिलसिला जारी है। मुजाहिरीन ने मुतालबात की मंजूरी के लिए धरना दे दिया है। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं यासिर मजीद से। यासिर, बताइए। जी, LPG एसोसिएशन की जानिब से सिविल डिफेंस ऑफिस के बाहर एहतजाज का सिलसिला जारी है और इस वक्त मुजाहिरीन ने ऑफिस के बाहर धरना दे दिया है। हमारे सामने आप देख सकते हैं कि सिविल डिफेंस ऑफिस का दरवाज़ा भी बंद है, जबकि मुजाहिरीन यहाँ जो दरवाजे के बाहर धरना दिए हुए बैठे हैं। इनका कहना यह है कि सिविल डिफेंस हुकाम की जानिब से जो कार्रवाइयाँ की जा रही हैं वो गैर कानूनी है और ये कार्रवाइयाँ फौरी तौर पर रोकी जाएँ, दूसरी सूरत में मुल्क भर में गैस की सप्लाई को बंद कर दिया जाएगा। हम इनसे बात भी कर लेते हैं इस हवाले से। अगर ये इसी तरह अपनी रोकथाम ना की तो हम मजीद इसका एहतजाज बढ़ा देंगे। ठीक है, नजायज SOP के तहत तो हम काम कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये बत्ता लेते हैं और नजायज हमें तंग करते हैं। हर जो लोग गैर कानूनी तौर पर कारोबार करें उनके लिए क्या अमल है? उनकी दुकानों को सिविल डिफेंस चेक करे, अगर उनके पास आग बुझाने का हालात नहीं है और उनके पास चीज़ें नहीं है पड़े तो बेशक उसको बंद करे। लेकिन अगर जिसके पास है और जो लाइसेंस और जिसके पास डिस्ट्रीब्यूटर होने का सबूत है और लाए अमल ये है कि हमारे कि अगर ये हमारे हक में इन्होंने कोई फैसला ना किया तो हम मजीद ये धरना बढ़ा देंगे। सर, जहाँ पर कानूनी तौर पर काम हो रहा है, मुकम्मल SOPs को फॉलो किया जा रहा है, वहाँ पर जो सिविल डिफेंस की जानिब से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं वो गैर कानूनी है, जिस पर इनका एहतजाज इस वक्त जारी है। और हमारे पीछे आप देख सकते हैं इन्होंने रोड बंद कर दिया है और इस वक्त ट्रैफिक को भी ब्लॉक किया गया और एहतजाज का सिलसिला जारी है। जी, एहतजाज का सिलसिला जारी है। यासिर मजीद, आपका शुक्रिया। सिविल डिफेंस के डिप्टी डायरेक्टर राना तारिक वहीद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि LPG की रिफिलिंग मुकम्मल तौर पर गैर कानूनी है, जिस पर कार्रवाई जारी है। उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। जितने भी हमारे मुल्तान के रेगुलर डिस्ट्रीब्यूटर हैं या जो रिफिलिंग का काम नहीं कर रहे, हमने किसी पे कोई भी कार्रवाई नहीं की। ये बेसिकली जो डायरेक्शंस हैं गवर्नमेंट की, डिप्टी कमिश्नर साहब की, डायरेक्टर सिविल डिफेंस की, होम डिपार्टमेंट की और इनके जो अपने चेयरमैन LPG एसोसिएशन के सदर हैं अपना ये इरफान खोकर साहब, उनका रिटन सबूत है। उन्होंने खुद कहा कि रिफिलिंग नहीं होने देनी है आपने। तो हमने ज़ाहिर है इसके तहत एक्शन करने हैं, गवर्नमेंट को प्रोग्रेस देनी है। तो इस सिलसिले में अभी हम पिछले दिनों भी हमने रोही के साथ मिलकर एक स्टिंग ऑपरेशन किया उनके प्रोग्राम के साथ और अभी भी यानी हम इस पे कंटिन्यू करेंगे। कल हमने पर्चे दिए हैं 3 बिलफर्ज इधर मुल्तान में शहर में। तो ये बेसिकली LPG एसोसिएशन नहीं, LPG डिकेंटर्स हैं जो चाह रहे हैं कि हमारे गैर कानूनी काम में पहले इन्होंने पुलिस की मुदाखलत, ये बकौल इनके कहते हैं जी हमने बंद कराई है, और अब सिविल डिफेंस जो कि वाहिद एफिशिएंट डिपार्टमेंट है जो करता रहता है,
اور उसको भी इख्तियारात ना दिए जाए। बाकी रही ये भत्ताखोरी की बात, उनको बताएं कौन भत्ता लेता है। जब कोई एक्शन होता है तो कोई भत्ता लेता है, ना पुलिस भत्ते ले। और अब बात करते हैं बढ़ते हुए गैस्ट्रो की। तो गैस्ट्रो ने मुल्तानियों का पीछा नहीं छोड़ा है। 24 घंटों के दौरान गैस्ट्रो के 195 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। निश्तर अस्पताल में 64, डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 31 मरीज लाए गए हैं। मुल्तान के टाउन्स अस्पतालों में 34 मरीज लाए गए हैं। गैस्ट्रो का मर्ज सर उठाने लगा है। 24 घंटों के दौरान गैस्ट्रो के 195 मरीज रिपोर्ट हुए हैं। निश्तर अस्पताल में 64, डिस्ट्रिक्ट अस्पताल में 31 मरीज लाए गए हैं। मुल्तान के टाउन्स अस्पतालों में 34 मरीज लाए गए। मुल्तान के बड़े ताजिर आ गए हैं एफबीआर के रेडार पर। एफबीआर की जानिब से सेल्स टैक्स हेराफेरी का मामले पर शरीफ प्लाजा मुदस्सिर रियाज गिफ्ट सेंटर पर एफबीआर मॉनिटरिंग टीम्स भेज दी गई हैं। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं मोहसिन और मुल्क से। जी मोहसिन। जी, एफबीआर और ताजों के दरमियान काफ़ी ज़्यादा इस वक्त हालात गर्मा गर्मी का शिकार हैं और इसमें हालात उस वक्त कशीदा हुए जब सेल्स ऑफ पॉइंट्स का मामला आया। इससे पहले भी एहतजाज पर शुरू कर दिया था ताजरों की जानिब से, लेकिन अब एफबीआर ने बाकायदा तौर पर अपनी टीम्स तश्कील दे दी हैं ऐसे कारोबारी हजरात के लिए जो कि सेल्स ऑफ पॉइंट्स के हवाले से जो सिस्टम था उसमें थोड़ी हेर फेर कर रहे थे, जिसमें मुल्तान के नाम पर गिफ्ट सेंटर्स का नाम भी है जो कि मेरे पीछे है, मुदस्सिर रियाज गिफ्ट सेंटर शरीफ प्लाजा में। यहाँ पर एफबीआर ने अपने टीम जो है वो तैनात कर दी है ताकि रोजाना की सेल्स जो है वो चेक की जाए। और ये शहर के अंदर काफ़ी ज़्यादा अहम इलाका है, अहम दुकान है और इस बड़ी दुकान के ऊपर जो 1000 स्क्वायर फीट की रिक्वायरमेंट थी एफबीआर के मुताबिक, उसके कवानीन के मुताबिक थी, लेकिन एफबीआर ने इस सिस्टम में थोड़ी छेड़छाड़ के बाद अपनी टीम को यहाँ पर तैनात किया है, जिसके हवाले से जो स्क्रीन पर नोटिफिकेशन आप देख रहे होंगे वो भी जारी किया गया है कि मुदस्सिर रियाज गिफ्ट सेंटर जो कि शरीफ प्लाजा में है उसके खिलाफ ना सिर्फ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी बल्कि उसकी सेल्स जो है वो रिकॉर्ड की जाएगी, जो सेल्स है उसको चेक किया जाएगा और उसके बाद ये तयन किया जाएगा। मोहसिन आपका शुक्रिया। रहीम यार खान में सेल को हकायक छुपाने महंगे पड़ गए हैं। एफबीआर ने सेल छुपाने पर 40B के तहत अपना अमला तैनात कर दिया है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं आसिम सिद्दीक से। एफबीआर की जानिब से पॉइंट ऑफ सेल बनाए गए हैं। जो पॉइंट ऑफ सेल पर अपनी सेल को छुपा रहे हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है। असिस्टेंट कमिश्नर एफबीआर मसरूर अहमद जदोई हमारे साथ मौजूद हैं। मसरूर साहब, किस तरह से इनसे निपटा जा रहा है जो अपनी पॉइंट ऑफ सेल पर अपनी सेल को छुपा रहे हैं? एक्चुअली एफबीआर की तरफ से पॉइंट ऑफ सेल मशीन्स इंट्रोड्यूस करवाई गई कि हम रिटेलर्स को रियल टाइम मॉनिटरिंग करें उनकी सेल्स को। तो कुछ नॉन कंप्लायंट रिटेलर्स थे जो कि कंप्लायंस सही नहीं कर रहे थे, हमें सेल्स नहीं दिखा रहे थे। तो हमारे पास एक 40B का सेक्शन है जिसमें हम एफबीआर की टीम बिठा देते हैं उनके काउंटर पे। तो जो भी उनकी सेल्स होती हैं वो रियल टाइम मॉनिटरिंग होती है, उसकी टोटल सेल्स हम नोट करते हैं और उसके बाद फिर हम अपनी वर्किंग बना के उन पर टैक्स लगाते हैं। तो ये एक तरीका है उनकी कंप्लायंस इंश्योर करने का और इससे हमें काफ़ी पॉजिटिव रिजल्ट्स मिल रहे हैं। बिल्कुल पॉजिटिव रिजल्ट्स मिल रहे हैं। जहां पर जो अपनी सेल्स को छुपाया जा रहा है पॉइंट ऑफ सेल पर, वहां पर एफबीआर ने अपने अमले को तैनात कर दिया अपने अमले को तैनात किया जाए। आसिम आपका शुक्र। शहरी होशियार जिला भर में दूध की सरकारी कीमतों में इजाफा होने को है। इंतजामिया का मिलावटी दूध फरोशों के खिलाफ कार्रवाई का फैसला किया गया है, जबकि तमाम शहरियों को यकसा रेट पर दूध मिलेगा। तमाम स्टेक होल्डर्स से तजावीज़ मांग ली गई हैं, जिसके बाद दूध की सरकारी कीमतें 95 रुपये फी किलो होने का इम्कान है। मजीद तफसीलात जान लेते हैं तैयब साहब से। जी तैयब। ज़िला मुल्तान में दूध का सरकारी रेट 80 रुपये फ़ी किलो है, मगर अगर हम शहर की बात करते हैं या मुख्तलिफ भानों की बात करते हैं तो हर जगह पे हमें मुख्तलिफ रेट जो है वो बिकता हुआ दिखाई देता है, जिसके ऊपर हुकूमत पंजाब ने नोटिस लिया है कि शहर के अंदर एक ऐसा रेट होना चाहिए जिसके ऊपर तमाम लोगों को खालिस दूध एक ही रेट के ऊपर मिले और इसमें किसी भी किस्म की ना ही मिलावट होनी चाहिए और ना ही किसी किस्म की ज़्यादती होनी चाहिए। तो मुल्तान शहर के अंदर दूध का आने वाले दिनों में क्या रेट होगा, इस हवाले से आज एक मीटिंग का इनेकाद किया गया है। डीसी साहब हमारे साथ मौजूद, उनसे बात करते हैं। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इसका नोटिस लिया और डायरेक्शन जारी की है कि दूध के रेट को फिक्स करके और फिर इनको इम्प्लीमेंट कराया जाए ताकि आवाम को बिल्कुल प्योर दूध मिल सके और अच्छे रेट्स पे मिल सके। उसके लिए जो ये मिल्क सेलर्स हैं इनकी तरफ से एक कंप्लेंट थी कि दूध का रेट बड़ा कम है और इसलिए आप
اگر زیادہ اس کو بہتر طریقے سے کریں تو پھر ہم اس کو امپلیمنٹ کریں گے. ان کا موقف جاننے کے لیے ہم نے آج ایک میٹنگ کال کی تھی. تمام اس میں اسٹیک ہولڈرز ہمارے آفیسرز انڈسٹری ڈپارٹمنٹ سے لائف اسٹاک ڈپارٹمنٹ سے آئے تھے. انہوں نے ورکنگ بھی کی ہوئی ہے, اس پہ ہمارا کام جاری ہے. ہم ایک ریالٹی بیسڈ اس کی پرائس فکس کرنے کے بعد پھر دودھ کا ریٹ انشاءاللہ امپلیمنٹ کروائیں گے کہ لوگوں کو, ملتان کے لوگوں کو صاف, شفاف اور اچھے ریٹ پہ دودھ مل سکے. جی بالکل, دکانداروں کے ساتھ, بھانے والوں کے ساتھ, گوالوں کے ساتھ, تمام لوگوں کے ساتھ میٹنگ ہوگی اور ایک اچھا ریٹ جو ہے وہ سیس کیا جائے گا, جس کے بعد اس ریٹ کی امپلیمنٹیشن کی جائے گی اور ضلع بھر کے اندر کو سیم ریٹ کے اوپر دودھ فراہم کیا جائے گا. طیب سیف, آپ کا شکریہ. معاون خصوصی سینیٹر اون عباس بپی کروڑ پتی نکلے ہیں. اون عباس بپی نے اثاثوں کی تفصیلات جاری کر دی ہیں. اون عباس نے ملتان میں 295 کنال 15 مرلے زرعی زمین ظاہر کی ہے. اون عباس نے الفلاح سوسائٹی لاہور میں 3 کنال کا پلاٹ ظاہر کیا ہے. وابڈا ٹاؤن ملتان میں 5,35,18,000 کا 3 کنال کا پلاٹ ظاہر کیا ہے. اسی طرح اسلام آباد بحریہ انکلیو میں 1 کروڑ کی مالیت کا 10 مرلے کا پلاٹ بھی ظاہر کیا ہے. اون عباس نے 38 لاکھ کا کاروبار اور 3 گاڑیاں دستاویزات میں ظاہر کی ہیں. اون عباس نے 35 تولہ سونا اور 45 لاکھ بینک اکاؤنٹس میں ظاہر کیے ہیں. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں وقاص عظیم سے. جی وقاص عظیم, اثاثوں کی تفصیلات بتائیے گا. جی بالکل, وزیر اعظم کے معاون خصوصی سینیٹر اون عباس بپی جن کا تعلق ملتان سے, انہوں نے اپنے اثاثوں کی تفصیلات جمع کرا دی ہیں اور کابینہ ڈویژن کا یہ کہنا ہے کہ جو اثاثے ظاہر کیے گئے ہیں اون عباس بپی کی جانب سے, اسے یہ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے 295 کنال 15 مرلہ زرعی زمین ملتان میں ظاہر کی اور اس کے ساتھ ساتھ الفلاح ہاؤسنگ سوسائٹی لاہور میں 3 کنال کا ایک پلاٹ ظاہر کیا ہے. وابڈا ٹاؤن ملتان میں 5,35,18,000 روپے کا 3 کنال کا ایک پلاٹ ظاہر کیا ہے اور اسلام آباد کے بحریہ انکلیو میں 1 کروڑ روپے کی مالیت کا 10 مرلے کا پلاٹ ظاہر کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اون عباس نے 38 لاکھ روپے کا ایک کاروبار بھی ظاہر کیا ہے. ان کے پاس 3 گاڑیاں ہیں اور انہوں نے 35 تولے سونا بھی ظاہر کیا ہے, جبکہ ان کے مختلف بینک اکاؤنٹس میں اس وقت 45 لاکھ روپے سے زائد کی رقم موجود ہے. جی صحیح وقاص, آپ کا شکریہ. اون عباس نے 35 تولہ سونا اور 45 لاکھ بینک اکاؤنٹ میں ظاہر کیے ہیں. اون عباس نے 38 لاکھ کا کاروبار اور 3 گاڑیاں دستاویزات میں ظاہر کی ہیں. سیکرٹری لوکل گورنمنٹ الطاف بلوچ کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا ہے. اجلاس میں نئے سالانہ ڈیولپمنٹ فنڈز کے استعمال کے حوالے سے اہم فیصلے کیے گئے ہیں. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں محمود ظہیر سے. جی محمود, بتائیے. جنوبی پنجاب میں نئے اینول ڈیولپمنٹ جو پلانز ہیں لوکل گورنمنٹ کے, اس کے حوالے سے ایک اہم میٹنگ ابھی اس وقت جاری ہے. اس کا صدارت کی ہے سیکرٹری ہیں لوکل گورنمنٹ کے الطاف بلوچ صاحب, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ہمیں بتائیں گے. سر بتائیے گا کیا نئے ڈیولپمنٹ پلانز بنا رہے ہیں لوکل گورنمنٹ کے اس آنے والے سال کے؟ آج کی میٹنگ کا بیسک مقصود یہ تھا کہ ہم اپنی پارٹیز کو سیٹ کریں. ایک نیا جو ہمارا مالی سال شروع ہو گیا, اس میں نیا ڈیولپمنٹ پلان جو ہم نے بنانا ہے پی این ڈی کو سبمٹ کرنا ہے, تو یہ میٹنگ اسی حوالے سے تھی. تو اس میں مینلی چونکہ سروسز سیکٹر ہے, تو سروسز سیکٹر میں ہماری جو میونسپل سروسز ہیں ان کو بہتر بنانے کے لیے کیا کیا کون کون سی پرائرٹیز ہیں, وہ ایک لاجیکل فریم ورک ہوتا ہے, ان ایریاز کو آئیڈینٹیفائی کرنا آج کا مقصد تھا. اور اس کے علاوہ جو ہماری اسکیمیں چل رہی ہیں ان کو کمپلیٹ کرنا پرائرٹی ہے. پہلے تو ان کو ہم اس سال مکمل کرنا چاہ رہے ہیں. اس کے بعد کچھ نئی اسکیمز ہیں جس میں ہم ایک لوکل گورنمنٹ کمپلیکس پرپوز کرنے جا رہے ہیں یہاں پہ. پھر اس کے علاوہ ہمارے یہاں پہ آفیسز ہیں جو جن کی حالت خراب ہے, ان کو ہم ٹھیک کروانا چاہتے ہیں. تو اسی طرح کے بے شمار کمپوننٹ ہیں. ایک ہمارا نیا انیشیٹو ہے لینڈ مارک کے نام سے, وہ ہم اسٹیبلش کرنے جا رہے ہیں کچھ تحصیلز میں. پھر ہماری یونین کونسلز کے کچھ آفیسز ہیں جن کی کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے. تو اسی طرح ہماری ملٹیپل ہیں اسکیمز جو ہم اس میں انکلوڈ کرنے جا رہے ہیں. جی ابھی آپ سن رہے تھے سیکرٹری لوکل گورنمنٹ الطاف بلوچ صاحب کو, جو کہ بتا رہے تھے کہ کیا پلانز کرنے جا رہے ہیں یہ لوکل گورنمنٹ سال 2022 میں, اور اس حوالے سے ایک اہم اجلاس کی صدارت کر رہے ہیں. صحیح محمود ظہیر, آپ کا شکریہ. ملتان میں خصوصی افراد کے ادارے نشر امن کی ری ماڈلنگ کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں. ڈویژنل ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر مزمل یار نے ورک آرڈر جاری کر دیے ہیں. گہوارہ سینٹر کی جگہ پر نشر امن کی تعمیر ہوگی. ضروری سامان اور فرنیچر کی لسٹ بھی طلب کر لی گئی ہے. خصوصی افراد کو تربیت کی فراہمی کے لیے مشینری بھی دی جائے گی.
اور اب بات کرتے ہیں ڈسٹرکٹ بار الیکشن کے حوالے سے، تو میاں والی ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن کے الیکشن کے حوالے سے گہما گہمی بڑھ گئی ہے۔ شیخ حنیف گروپ اور اتحادیوں کی اہم تقریب ہوئی ہے۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اختر مجاز سے۔ جی اختر، بتائیے گا تقریب کا احوال۔ بالکل، ڈی بی اے 2022 کے الیکشن کے حوالے سے گہما گہما جاری ہے۔ شیخ حنیف گروپ اور ان کے جو اتحادی ہیں، آج ان کی ایک مشترکہ طور پہ ایک تقریب ہوئی جس میں سینئر ایڈوکیٹس جو ہیں انہوں نے تقریر کی۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر ایڈوکیٹ نثار عباس جوہرا صاحب، آپ سے سوال سے بات کرتے ہیں۔ سر، اس وقت تو آپ کا گروپ جو ہے کافی مضبوط سمجھا جا رہا ہے، کیا سمجھتے ہیں 8 جنوری کو کیا نتائج آنے والے ہیں؟ انشاءاللہ 8 جنوری کا سورج شیخ حنیف گروپ اور ان کے جو الائز ہیں، جن میں پرومیننٹ الائز ڈیموکریٹک گروپ جن کو لیڈ کر رہے ہیں سابق وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل جناب عنایت اللہ وان صاحب، جناب لائرز گروپ جن کے لیڈنگ لائرز میں جناب محمد اشرف خان صاحب ایڈوکیٹ، سردار نصر اللہ خان صاحب ایڈوکیٹ ان کے ساتھی ہیں۔ اس طرح پیٹریاٹ گروپ کے نام سے شیخ محمد حنیف پیٹریاٹ گروپ کے نام سے ملک جہاں زیب صاحب کی لیڈرشپ میں ایک گروپ ہمارے ساتھ ہے۔ یہ میاں والی بار کی تاریخ کا بگیسٹ الائنس ہے اور انشاءاللہ 8 جنوری کو اس الائنس نے بگیسٹ وکٹری سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہونا ہے۔ جی بالکل جناب، اس الائنس نے جیتنا ہے۔ سر، آپ سینئر ایڈوکیٹ ہیں، بار کے نائب صدر بھی رہے ہیں پنجاب بار کے، کیا سمجھتے ہیں پنجاب بار کونسل کے وائس چیئرمین ہیں، کیا سمجھتے ہیں کیا ہونے جا رہا ہے؟ انشاءاللہ ایک بہت بڑی تبدیلی آ رہی ہے اور شیخ محمد حنیف گروپ نے اس دفعہ ایک بہت بڑی قربانی دی اور انہوں نے اپنے الائز کو صدر اور سیکرٹری کی سیٹ دے دی، تو اس قربانی کے نتیجے میں انشاءاللہ یہ ایک تاریخی الیکشن ہوگا اور اس کے نتائج بھی پچھلے تمام الیکشنوں سے مختلف ہوں گے۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا کہ اگر شیخ حنیف گروپ کے جو امیدوار ہیں وہ کامیاب ہوتے ہیں صحیح اختر مجاز، آپ کا شکریہ۔ خانوال میں بھی ڈسٹرکٹ بار کے سالانہ انتخابات کی پولنگ 8 مارچ کو ہوگی۔ ڈسٹرکٹ بار میں الیکشن کی گہما گہمی عروج پر پہنچ گئی ہے۔ امیدوار بھرپور کیمپین چلائے ہوئے ہیں۔ مزید تفصیلات جان لیتے ہیں ندیم مغل سے۔ جی ندیم، بتائیے۔ ڈسٹرکٹ بار خانوال کے انتخابات کے سلسلے میں گہما گہمی جو ہے وہ عروج پر ہے۔ امیدواروں کی جانب سے بھرپور کمپین کا سلسلہ جاری ہے، تو کہیں ناشتے چل رہے ہیں تو کہیں کھانے، اور کہیں پر سیاسی بحث و مباحثے کا سلسلہ جو ہے کچہری میں دیکھنے میں آ رہا ہے۔ تو مزید ہم بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں لائر گرینڈ الائنس کے امیدوار ہیں صدر کے راؤ عامر صاحب، ان سے جانیں گے۔ جی راؤ صاحب، الیکشن کے انتخابات کے حوالے سے بھرپور کمپین کا سلسلہ جاری ہے، تو کیا کہیں گے؟ بس اس سلسلے میں تو یہ کہوں گا کہ ہم انشاءاللہ تعالی ڈسٹرکٹ بار ایسوسی ایشن خانوال کے معزز ممبران کی بحیثیت ادارہ نمائندگی کو ملحوظ خاطر رکھیں گے اور افراد کی اہمیت کی بجائے ادارہ کی اہمیت ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ یہ ادارہ کی اہمیت ہوگی افراد کی بجائے۔ جنرل سیکرٹری امیدوار ہیں امجد بٹی ایڈوکیٹ صاحب، جی بتائیے گا بھرپور کمپین چلائے ہوئے ہیں، کس حد تک امید ہیں اپنی جیت کے لیے؟ سر، اللہ پاک کے فضل سے انشاءاللہ ہمیں پاک پروردگار سے امید ہے کہ ہم کافی بھاری اکثریت سے انشاءاللہ جیتیں گے اور جیت کر وکلا کے جو معاملات ہیں، کالے کوٹ کا تقدس جو ہے اس کو بحال رکھنے کے لیے بھرپور کوششیں کریں گے اور انشاءاللہ تعالی وکلا کے جو مسائل ہیں اس کو ہم اچھے طریقے سے، احسن طریقے سے حل کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ احسن طریقے سے حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ خان صاحب یہ بتائیے گا کہ بار کا یہ حسن ہے جمہوریت کا کہ جب بھی ہر سال الیکشن ہوتے ہیں تو سب لوگ ایک ساتھ اکٹھے بیٹھتے ہیں، کھانے کھاتے ہیں، ناشتے کرتے ہیں، اپنی اپنی کمپین چلاتے ہیں، تو کیا کہیں گے سر؟ یہ ہماری بھی کوشش ہے، اس سے پہلے بھی یہ روایت رہی ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ ایسے رہے گی۔ ہم دوستوں کی طرح الیکشن لڑتے ہیں اور ایک دن کے پولنگ ہوتی ہے، اس کے بعد سب دوست اسی محبت سے بھائی چارے کے ساتھ یہاں پہ اپنا کام کرتے ہیں اور ہم حت الامکان کوشش کریں گے کہ اس مرتبہ جو ہمارا پینل ہے، راؤ عامر صاحب پریزیڈنٹ اور امجد بھٹی صاحب جنرل سیکرٹری صاحب، انشاءاللہ یہ ہمارا پینل جیتے گا اور تمام ہمارا الائنس متحد ہے اور ان کی کامیابی کے لیے ہمہ وقت دعا گو اور کوشاں ہیں۔ یہ ہمہ وقت دعا گو اور کوشاں ہیں ہمارے ساتھ دعا گو ہیں۔ بہت شکریہ ندیم مغل، آپ کا شکریہ۔ 2021 میں 100 سے زائد مقدمات پر سماعت ہوئی ہے۔ نیب ملتان کو 21,455 شکایات موصول ہوئی ہیں۔ 299 ملزمان کو گرفتار بھی کیا گیا ہے۔ نیب نے گزشتہ سال کی کارکردگی رپورٹ جاری کر دی ہے۔ سال 2021 کی احتساب عدالتوں کی سالانہ کارکردگی رپورٹ حاصل کر لی گئی، جس کے مطابق ایک سال کے دوران نیب کورٹ میں 139 ریفرنسز دائر کیے گئے۔ قومی احتساب بیورو ملتان کو 21,455 شکایات موصول ہوئیں۔ 421 شکایات پر انکوائری جبکہ 18 کی انویسٹیگیشن کی گئی۔ خاص کر جو گورنمنٹ امپلائیز ہیں، اگر ان کے پاس اپنی جو ڈکلیئرڈ ایسٹ سے زیادہ ان کے پاس جو ہے نون سورسز سے زیادہ ان کے پاس انکم ہے یا پیسہ ہے، تو اس کے خلاف بھی نیب کارروائی کر سکتی ہے۔
प्राइवेट पर्सन्स जो हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई कर सकती है। अगर कोई 10 करोड़ से ज्यादा करप्शन है, ठीक है, तो नैब का दायरा कार वहां भी आ जाता है। नैब ऑर्डिनेंस में तीसरी तरमीम के बाद नैब कोर्ट के अख्तियारात बढ़ा दिए गए। अब नैब कोर्ट मुल्जमान की दरखास्त जमानत पर भी समाअत कर सकेगी, जबकि ऑडियो और वीडियो रिकॉर्ड के जरिए शहादतें कलमबंद की जाएंगी। नैब प्रोसिक्यूटर की तैनाती भी 3 साल के बाद भी हो सकेगी। फॉर द सेक ऑफ डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस और स्पीडी ट्रायल के लिए, ताकि इंसाफ मुहैया हो सके और अगर कोई बेगुनाह है तो उसको बेगुनाह भी डिक्लेयर किया जा सके। इसमें ऑडियो वीडियो रिकॉर्डिंग के जरिए जो है शहादतें कलमबंद की जाएंगी और उनका रिकॉर्ड भी रखा जाएगा। नैब अदालत में इस वक्त अहम केसेस में मेट्रो बस करप्शन केस, पंजाब कांस्टेबली करप्शन केस, मकामी हाउसिंग सोसाइटीज में शहरियों से धोखाधड़ी करने के केसेस में शेख शाहिद जमाल, अफजल बिंडर, कर्नल रिटायर्ड जफर बाजवा के खिलाफ केसेस शामिल हैं। पब्लिक चीटिंग केसेस में अमजद जज्जा, हुकूमती MNA अहमद हुसैन डेहड़ के भाई नूर अहमद डेहड़ और पार्को कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के खिलाफ केसेस जेर समाअत हैं। गुज़िश्ता साल मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 299 मुल्जमान को गिरफ्तार किया गया। कैमरामैन आमिर शाह के साथ माहिर इमरान नवाज, मुल्तान। बहावल नगर में DPO की हिदायत पर सिटी पुलिस की बड़ी कार्रवाई सामने आई है। ताजिर के साथ डकैती की वारदात का माल बरामद कर लिया गया है। DPO ने छीनी गई रकम ताजिर के हवाले कर दी गई है। मोहम्मद जफर बुजदार ने 1.5 लाख रुपए ताजिर के हवाले किए हैं। मुतासिरा ताजिर अब्दुल हमीद मुगल और ताजिर नुमाइंदगान ने DPO का शुक्रिया भी अदा किया है। पुलिस अवाम के जानो माल की मुहाफिज है, DPO का ऐसा कहना है। IG जेल पंजाब करप्ट पुलिस मुलाजमीन के खिलाफ मुतहरिक हो गया है। शहराज शरीफ साबिका वार्डर सेंट्रल जेल बहावलपुर की अपील मुस्तरद कर दी गई है। शहराज शरीफ को जायद गैर हाजिरी पर नौकरी से फारिग कर दिया गया है। IG जेल खाना आजाद मिर्जा शाहिद सलीम बेग ने अपील को खारिज कर दिया है। शहराज शरीफ को जायद गैर हाजिरी पर नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है। शहराज शरीफ साबिका वार्डर सेंट्रल जेल बहावलपुर की अपील मुस्तरद कर दी गई है। IG जेल पंजाब करप्ट पुलिस मुलाजमीन के खिलाफ मुतहरिक हो गई। डेरा गाजी खान पुलिस की जानिब से साल 2021 की रिपोर्ट जारी कर दी गई है। गुज़श्ता साल पुलिस की जानिब से 14,738 डकैत गैंग्स को गिरफ्तार किया गया है। मजीद तफसीलात बता रहे हैं आशिर इशफाक। जी बिल्कुल, DG खान पुलिस की जानिब से साल 2021 की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी गई है। साल 2021 में पूरे रीजन में पुलिस की जानिब से 14,738 गैंग्स व डकैत को गिरफ्तार किया गया है, जबकि 7,657 इश्तिहारी मुजरमान को गिरफ्तार किया गया है। इसी तरह से बात की जाए रिकवरी की, तो पुलिस की जानिब से रीजन भर में 36 करोड़ 17 लाख 66 हज़ार रुपये की रिकवरी की गई है। और इसी के साथ साथ पुलिस की जानिब से जो माल या सामान या पैसा बरामद किया गया है वो असल जो मालकान हैं उनके हवाले किया गया है। बात की जाए रीजन भर में मनशियात फरोशों के हवाले से, तो रीजन भर में गुज़िश्ता साल पुलिस की जानिब से मनशियात फरोशों के खिलाफ 1621 और शराब फरोशों के खिलाफ 2027 मुकदमात का इंदराज किया गया है। इसी तरह से 46 मन चर्स, 12 मन से जायद भंग और 2 मन अफीन, 26 किलो हीरोइन और 3 किलो से जायद आइस बरामद की गई है। साल 2021 में बाकायदा तौर के ऊपर पुलिस की जानिब से नाजायज़ असलहा रखने वाले जो मुल्जमान हैं उनके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई की गई है। नाजायज़ असलहा रखने वाले मुल्जमान के खिलाफ पुलिस की जानिब से 2,838 मुकदमात का इंदराज किया गया है, जबकि मुल्जमान से 218 क्लाशनकोफ, 223 बंदूकें, जबकि पिस्टल की बात की जाए तो 2,354 पिस्टल रिवॉल्वर बरामद किए गए हैं। पिस्टल भी गिरफ्तार की गई हैं। आशिर आपका शुक्रिया। सखी सरवर बस्ती बोलेहानी में बिजली के पोल ना होने का मामला। जमीन पर पड़ी बिजली की नंगी तारें किसी भी बड़े हादसे का सबब बन सकती हैं। वज़ीर मुमलिकत ज़रताज गुल के हल्के में बिजली के पोल नहीं लग सके हैं। बच्चे अपनी मदद आपके तहत नंगी तारें जोड़ने पर मजबूर हैं। इलाका मकीनों का एहतजाज जारी है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं अली मूसा रजा से। जी अली, बताइएगा क्या मुतालबात हैं?
جی بالکل، وزیر مملکت محترمہ زرتاج گل کے حلقہ سخی سرور بستی بولے ہنی کے میں جو ہے نا بجلی کے پول فراہم نہیں کیے گئے. تقریباً 3 سال سے زائد کا عرصہ پی ٹی آئی کی حکومت ہو گیا مگر بجلی کے پول فراہم نہیں کیے گئے، جس کی وجہ سے آئے روز بستی بولے ہنی میں بچوں کو جو نا کرنٹ لگنے کے واقعات یہاں پر بڑھ گئے ہیں، کیونکہ یہاں پر بجلی کی ننگی تاریں جو زمین پر پڑی رہتی ہیں، جس کی وجہ سے گزرنے والے جو روزانہ کی سینکڑوں بچے ان کو کرنٹ لگتا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بھی ننگی تاریں روزانہ کی بنیاد پر بچے سکول کے لیے یہاں سے گزر کر جاتے ہیں، مسجد میں جاتے ہیں، مگر یہ صورتحال ہے. یہاں پر مقامی لوگ موجود ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ یہ بجلی بالکل ہے نہیں، باہر تلے پڑے ہوئے ہیں اور مسجد بھی قریب ہے، بچے لوگ مسجد پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، بالکل اس میں خوف ہے، خطرہ ہے. اب مہربانی کر کے ہمیں بجلی کے کھمبے دیے جائیں. بجلی پھر کیسے مرمت؟ بچے خود بنا رہے ہوتے ہیں، اب سے ہے جو کوئی نہیں، اور کیا کریں. جی بالکل، آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم کہنا چاہیں گے کہ ہمیں زرتاج گل صاحب کھمبے دی جائے. جی بالکل، یہاں پر کتنے تعداد میں بچے جو سراپا احتجاج، یہ بالکل بجلی کی اسی طرح پر ننگی جگہ جگہ تاریں پڑی ہوئی ہیں، بجلی کے پول نہیں ہیں، جس کی وجہ سے بچے جو ہیں یہاں پر سب سراپا احتجاج ہیں. ادھی کیا بجلی کے پول ہوئے؟ یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جو ہیں خوف زیادہ ہیں بجلی کے، یہاں پر ننگی تاریں پڑی ہوتی ہیں. ان کا جو ہے نا روزانہ کی بنیاد پر والدین پریشان رہتے ہیں کہ کوئی بچہ ان کا کوئی حادثے کا شکار نہ ہو جائے، مگر یہاں پر 4 سال سے عرصہ تقریباً ہونے والے پی ٹی کی حکومت کو بجلی کے پول فراہم نہیں کیے گئے. سبھی بچے جو ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں. بچے سراپا احتجاج ہیں. آپ کا بہت شکریہ. لیا میں مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال پر کام جاری ہے. معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب رفاقت گیلانی نے زیر تعمیر ہسپتال کے کام کا جائزہ لیا ہے. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں زاہد سرفراز. جی بالکل، لیا میں شروع کیے جانے والا مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال کا میگا پروجیکٹ جو ہے اس وقت زیر تکمیل ہے اور معاون خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب رفاقت علی گیلانی کے حلقے میں بھی بن رہا ہے. آج ایم پی رفاقت علی گیلانی نے اس مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال کا وزٹ بھی کیا اور وزٹ کے دوران یہاں پر ان کو بریفنگ دینے کے ساتھ ساتھ انہوں نے چائنیز کے کام کی تعریف بھی کی. گیلانی صاحب سے بات کرتے ہیں. گیلانی صاحب، کیسا کام جاری ہے سر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ایک مرتبہ پھر شکریہ ادا کرنا چاہوں گا جناب وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا اور جناب وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کا. آج آئی تھنک 45 ڈیز ہوئے ہیں یہ کام سٹارٹ ہوا ہے اور جتنی تیزی سے یہ کام کر رہے ہیں مجھے لگتا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اور مجھے یقین ہے کہ یہ تو 1 سال کے اندر کمپلیٹ کر لیں گے. اور میں یہ توقع کرتا ہوں جس جذبے کے ساتھ یہ کام کر رہے ہیں، یہاں پہ میرے ساتھ یہ سارے نوجوان موجود ہیں، ہیڈز موجود ہیں، تو میں ان کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہوں گا کیونکہ یہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے اور لیا کے لیے بلیسنگ ہے. تو اس کا جو فائدہ ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ آنے والی جو ہماری نسلیں ہیں ان کو ہوگا. تو میں اس حوالے سے ان کو پھر اپریشیٹ کروں گا. پوری ٹیم کا میں شکر گزار ہوں، ڈسٹرکٹ انتظامیہ کا، جناب ڈی سی لیا کا شکر گزار ہوں اور پھر ایک دفعہ میں اپنے وزیر اعلیٰ پنجاب کا شکر گزار ہوں. شکریہ ادا کیا جا رہا ہے. سر کیسا کام جاری ہے آپ بتائیے گا تھوڑا سا کہ کتنے فیصد کام شروع ہو چکا ہے اور کتنے جو فنڈز ہیں وہ اس والے تھے، اس کی مکمل سر تفصیل کیا ہے سر اس کی؟ جی یہ 50-50 بیس پہ فیڈرل کے ساتھ، اور اس میں ہمیں جو فیڈرل سے فنڈز ہیں وہ ریسیو ہو چکے ہیں اور ہمارے پاس ایکسکیویشن کمپلیٹ ہو گئی ہے مین بلڈنگ کی اور باؤنڈری وال کی ایکسکیویشن بھی کمپلیٹ ہے، پی سی سی ہو گئی ہے، بلاک ورک سٹارٹ ہو گیا. تو ابھی 45 ڈیز انشاءاللہ ہمارا پلان ہے کہ بیفور ٹائم ہم اس کو کمپلیٹ کر لیں. جی بالکل جی، 6 ملین کی لاگت سے یہ جو منصوبہ ہے یہ بنایا جا رہا ہے. اس وقت سے اگر بات کی تو 206 ایکڑ پر مشتمل مدر اینڈ چائلڈ ہسپتال ہے جو جدید طرز بنایا جا رہا ہے. اس وقت سے رفاقت گیلانی صاحب نے آج کام پر تعریف بھی کی اور ان کا تعریف بھی کی ہے. زاہد سرفراز آپ کا شکریہ. رحیم یار خان کے شہریوں کے لیے خوشخبری ہے، جمنیزیم میں انٹرنیشنل معیار کا سوئمنگ پول تعمیر کیا جائے گا. مزید تفصیلات بتا رہے ہیں عامر بھٹی. بالکل، رحیم یار خان کے شہریوں کے لیے خوشخبری ہے کہ جمنیزیم میں انٹرنیشنل لیول کا سوئمنگ پول بن رہا ہے اور اس کا جو کام ہے وہ تیزی کے ساتھ جاری ہے. ڈسٹرکٹ سپورٹ آفیسر محمد اشفاق نے آج اس کا تفصیلی جو ہے وزٹ کیا. سر وزٹ کیا ہے، اس خوشخبری کے حوالے سے بتائے گا کہ انٹرنیشنل لیول کا یہ سوئمنگ پول بن رہا ہے، اس کی لاگت کتنی آ رہی ہے اور اس کی لمبائی چوڑائی کے حوالے سے بتائے گا کیا کیا سہولیات ہوں گی اور کب تک یہ کام مکمل ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہمارے ضلع میں انتہائی ایک جون سے درینہ مسئلہ تھا کہ ہماری سوئمنگ کی ٹیمیں جون سی ہیں نا تیار پارٹیسپیشن نوجوان جون سے نہیں کر سکتے تھے. الحمدللہ یہ گورنمنٹ آف پنجاب، ہمارے پارلیمنٹیرینز اور موجودہ گورنمنٹ نے انیشیٹو لیا اور الحمدللہ ضلع کی سطح پہ یہاں پہ ایک انٹرنیشنل لیول کا سوئمنگ پول ہمیں دیا جس کی لاگت 100 ملین ہے، یعنی کہ 10 کروڑ. اور یہ انٹرنیشنل لیول ہاٹ اینڈ کول ہے اور یہ اسٹینڈرڈ سائز ہے. الحمدللہ اس کی لمبائی چوڑائی انٹرنیشنل لیول کے مطابق رکھی گئی ہے اور 8 لائن جون سے یہ سوئمنگ پول ہے اور انشاءاللہ ہمیں بہت اللہ پاک سے امید ہے کہ ان فیوچر ہمارے بھی جون سے سوئمر بچے ہیں
ग्रास रूट लेवल से नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे अपने ज़िले की नुमाइंदगी करेंगे और अपने मुल्क और कौम का नाम रोशन करेंगे। जी बिल्कुल, एक खुशखबरी है, काम तेजी के साथ जारी है। जी और सही, आमिर भट्टी आपका शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे और इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही।